अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ मी मुदस्सिर रशीद फ्राम CBN पाकिस्तान। जी तो नाज़रीन, जुल्म की एक अनोखी दास्तान, लव मैरिज। आपको पता है मुल्क पाकिस्तान में एक ऐसा ट्रेंड बना हुआ है कि 2022 में लोग लव मैरिज इस तरह खुशी से करते हैं कि जैसे कोई हमारा त्यौहार है। और मुल्क पाकिस्तान में एक बाप के साथ बहुत बड़ा जुल्म किसने किया? बीवी ने और 19 साल जवान बेटे ने। आज से तकरीबन 22 साल हो गए सर आपकी शादी को। 22 साल हो गए शायद। 22 साल शादी को हो गया और मस्कत ओमान में इनकी एक पूरी ज़िंदगी गुजरी है, ज़िंदगी का हिस्सा गुजरा है। उस बीवी को ऐशो आराम दिया, अपना मस्कत ओमान में आशियाना लाइफस्टाइल, सोना जेवरात हर चीज़। लेकिन आखिरकार उस बीवी ने जब इन पे डिसेबिलिटी आई, जब ये मजूर हुए तो इनको इनके हालात पे छोड़ के चली गई। इनसे बात करते हैं, जानते हैं। आखिर इनका जो बेटा था 19 साल, उसने भी इस चीज़ को इनकार कर दिया कि ये मेरा बाप नहीं है। वजह क्या बनी? पहले इनके पास लाखों रुपया था, सोना था, जेवरात थे, इनका काम था, इन पे अल्लाह की खैर थी, बड़ा अच्छा वक्त था। लेकिन जब बुरा वक्त आया तो बेटे ने इनकार कर दिया ये मेरा बाप है, और बीवी ने इनकार कर दिया ये मेरा हस्बैंड है। तो किसी और के साथ चली गई। अब ये अकेले हैं, मजदूर हैं, डिसेबल हैं, और ये देखें एक लाखों रुपया कमाने वाला बंदा किस तरह रह रहा है। इनसे बात करते हैं, जानते हैं ये स्टोरी क्या थी और कब से शुरू हुई है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम सर क्या है? शकील अहमद। शकील अहमद सर, बड़ा ही दुख भरी कहानी है। मुझे तो देखे मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मुल्क पाकिस्तान में हम ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाले लोग हैं, इस्लामी जमहूरियत वाला मुल्क है। सर जिस तरह हमारी बहन ने, हमारी भाभी ने आपके साथ ट्रीट किया है, सर क्या मामला पेश आया कि आपने 22 साल आपकी शादी को हो गया, लव मैरिज थी। लव मैरिज में तो आपको पता है हमेशा बंदा खुश रहता है, खुद की पसंद होती है, उसमें फैमिली की कोई चॉइस नहीं होती। आपने लाखों रुपया दिया उनको, आशियाना लाइफस्टाइल, मस्कत ओमान जैसे मुल्क में लोग ख्वाहिश रखते हैं जाने की, आपने एक ज़िंदगी गुजारी है, सोना जेवरात, प्लाट्स, हर चीज़। सर क्या मामला पेश आ गया कि आखिरकार आप आज अकेले हो गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ये आपका शुक्रगुजार हूँ, आपने हमें टाइम दिया। तो सबसे पहले ये है कि 2000 में मेरी जब शादी हुई है, शादी होने के बाद ये ठीक रही है। मैं नौकरी पेशा आदमी होता था, मस्कत ओमान 2 साल, पौने 2 साल, 1.5 साल बस जब छुट्टी मिलती थी मैं आ जाता था। उस दौरान ये अच्छे तरीके से रहती थी। 2 साल में, 4 साल में आ गए, 2 साल में आ गए, बच्चा हुआ। 3 साल के बाद मेरा छोटा ये शेरोज़ हुआ जो 19 साल का है। इसको पता नहीं कि मैं किस जदोजहद में मैंने इनको पाला है। अब पहले हमारे भी हालात इतने अच्छे नहीं थे। मैं मस्कत गया हूँ, मुझे इतने बहुत तंग किया है दोनों, मैं अभी ने इतना तंग किया है कि मैं परेशान हो गया हूँ। मेरी आमदनी थी पहले कम थी, फिर ज़्यादा हो गई। मैं सेल्फ में करता था, फिर मैंने अपना काम शुरू कर दिया। ये कैरेक्टर लेस औरत है। मैं साफ साफ कह रहा हूँ कि इसके माँ बाप ने इसकी अच्छी तरबियत नहीं की। रिश्तेदार हैं या नहीं है, मेरी उनसे कोई दुश्मनी नहीं है, उनके रिश्तेदारों से भी कोई दुश्मनी नहीं है। उन लोगों के रिश्तेदार जो हैं मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं, ये बात करता है, ये वो बात करता है। ना मुझे किसी इलाके का बात करनी है, ना कुछ करनी है। मैंने अपनी बात कर दी है। इन्होंने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, बहुत बुरे तरीके से इन्होंने मुझसे बात की है। मेरे मिसेज वगैरह। सर आपकी बात काट रहे हैं, आप बड़े इमोशनल हो गए हैं। ज़ाहिर है आप पे एक तकलीफ़ है, आप पे दुख है, आपका हक है। वजह क्या बनी कि सर आखिर आपको इस तरह अकेला छोड़ने की क्या वजह बनी है कि एक सगा आपका बेटा है, अगर आपको वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा, आपकी बीवी एक्सेप्ट नहीं कर रही, तो क्या वजह बनी? क्या ऐसी गलती आपसे हो गई, या क्या आप पे ऐसा बुरा वक्त आ गया कि वो आपको छोड़ के चले गए? वजह क्या है? नहीं, असल में ना, मुझसे कोई गलती नहीं हुई। मैंने इन बच्चों को, बेगम को, मैंने स्टार्टिंग में शादी के 3-4 साल बाद मस्कत ले गया। मस्कत भी रखा है। उस मस्कत जाने से पहले ये एक कैरेक्टर लेस औरत थी, ठीक है। इनके घर वालों को पता है, इनके बहन भाइयों को पता है, सब कुछ पता, मुझे इन्होंने नहीं बताया। ये कैरेक्टर लेस कैसे थी? इसने पहले हम वहाँ आम रहते थे एक ब्लॉक में। इसने मेरा पैसा भेजा हुआ एक सेफ्टी रखने के लिए, इसने 2 गाड़ियाँ ली। साकिब नाम का दोस्त है इसके भाई इमरान का, उसने मिल के उससे गाड़ियाँ ली। बाद में वो कहता है कि मुझे पता नहीं है इसके बारे में, ये साकिब ने ली हैं। उसने लेता रहा। उसके बाद वहाँ पे इनका आपस में प्यार क्या था क्या नहीं था, इसके नाजायज़ ताल्लुकात थे मिसेस मेरी की उस साकिब नामी के घर। इनके माँ बाप का घर है उसके करीब में था।
ٹھیک ہے وہ ساری بات کرتے رہے اس کے بعد عمران نے وہ ختم کر دیا کہ یار اس کا پیسہ لے لو. وہ پیسہ پورا نہیں ملا, پیسہ کھایا بھی گیا ہے, بہرحال وہ ختم کر دیا. اسی وجہ سے ٹینشنیں پیدا ہوئی ہیں. اس کے بعد میں واپس چلا گیا تو یہ ٹینشنیں پہلے ہی پیدا ہو چکی تھی کہ یہ ایسا مسئلہ ہے. اس کے بعد یہ چیزیں ہوئی ہیں. اس کے بعد میں واپس چلا گیا. واپس جانے کے بعد جب میں دوبارہ آیا, یہ ثاقب اس کے ساتھ دوستی سے بھی تھا اور جسمانی بھی تھا اس کا ریلیٹیو وغیرہ. اس کے بعد یہ چلے گئے, میں مسقط چلا گیا, یہ یہاں رہ گئی. اچھا مجھے اب یہ بتائیں سر, آپ کے معاملہ سارے میں نے سن لی ہیں کہ جس طرح مسقط کے آپ کے ساتھ بیوی آپ کی گئی, اس ٹائم انہوں نے کسی اور کے ساتھ مل کے آپ کے ساتھ فراڈ کیا, ٹھیک ہے سر. آپ بتا رہے تھے کسی پلاٹ کا بھی آپ کا معاملہ ہے, وہ بھی پلاٹ تو ایک بات کی بات ہے. اس کے بعد میری یہاں پہ پاکستان میں یہ اپنے گھر سے, ہمارے گھر سے جو بھی زیور تھا, میرا 22 تولہ تھا اس دور میں 2005 تولہ آپ نے 2005 میں کس کے لیے لیا تھا؟ 5-6 میں اس کو دیا ہوا تھا. اس کے لیے جیسے گھر والے اپنے بیوی کو دیتے ہیں نا کہ یہاں پہ اس کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہونی چاہیے, اس کو میں نے اپنے گھر میں پورے خاندان میں اتنے اچھے طریقے سے رکھا ہے کہ کمی نہیں ہونے دی. میرے حساب میں 22 تولہ سونا اس کے پاس تھا, سیٹ بھی تھا, چوڑی بھی تھی, انگوٹھی بھی تھی, بڑا سیٹ بھی تھا, جو بھی تھا سب اس کے پاس تھا. اس نے اپنے ماں باپ کے پاس رکھایا, اس نے یا تو اپنی مامی کے پاس رکھایا ہے یا نہیں, اس کا مجھے پتہ نہیں ہے. اس کے بعد یہ 6 گھر سے بھاگی, لوگوں کو بھی لے کے بھاگی, جو کہ میں نے دیا لوگوں کو جو دینا تھا, کیونکہ لوگوں کو تو دینا ہی ہوتا ہے نا, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ بھاگی ہے. 6 مہینے کے بعد یہ اس کا پتہ چلا ہے کہ یہ لاہور میں ہی ہے, علاقے کا نام نہیں پتا. وہاں سے بھاگنے کے بعد یہ اپنے رشتہ داروں کے پاس پنڈی چلی گئی. میں پنڈی کا نام لینا ہی نہیں چاہتا کیونکہ وہ لوگ مجھے کڑیاں لگاتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں, اس لیے میں کسی کا بھی نام نہیں لینا چاہتا. وہاں رہی. اس کے بعد وہاں سے یہ سوڈی وال لاہور میں آ گئی, اپنے بھائیوں کزنوں کے پاس وہاں رہی ہے. انہوں نے بھی بہت اچھے طریقے سے مجھ سے بات کی, یہ کیا, سب نے مل کے, چاچا شریف جو ہیں, جو ان کے چاچا ہیں پنڈی میں رہتے ہیں, ان سے بھی بات چیت ہوئی ہے. کیا میری بات سنیں, میں آپ کی بات سمجھ رہا ہوں. اب سارے معاملات وہ اسی میں یہ میں بتا رہا ہوں نا, انہوں نے 6 مہینے باہر رہنے کے بعد انہوں نے میری اس سے صلح صفائی کر دی. سارے ان کے رشتہ دار جتنے بھی بیچ میں پڑے تھے, میں اس سے دوستی دوبارہ نہیں کرنا چاہتا تھا, اپنی نہ رکھنا چاہتا تھا, لیکن انہوں نے رکھا کہ اس کو رکھو, تم اپنے رکھو. اور انہوں نے راتوں رات مجھ سے کہا کہ تم ویزا نکالو اور اپنے ساتھ مسقط لے جاؤ, ٹھیک ہے. آپ اپنے ساتھ مسقط بھی لے گئے, وہاں پہ سارا معاملات ہوا. جب آپ مزدور ہو گئے تو آپ کو بیوی اور بچوں نے چھوڑ دیا, اب ان کی لائف اپنی جگہ وہ گزار رہے ہیں. آپ کے مطابق آپ کا زیورات پہ بھی لے گئے, اور آپ نے کہا تھا کہ پلاٹ بھی مارا, اس نے فراڈ کر دیا, زبردستی سائن انگوٹھے کروا لیا, صحیح ہے. ہاں, یہ جو میں مسکو سے اس کو لے کے گیا نا, اس کے بعد بھی اس کو میں سونا بناتا کے دیتا رہا ہوں. اس کو اچھے طریقے سے رکھا, اچھے طریقے سے رہتی تھی. لیکن وہاں بھی اس کا دماغ جو تھا نا, یہ لڑکے بازوں کی ہی طرف تھا. وہاں بھی لوگوں سے یہ اپنے تعلقات رکھتی تھی, اچھے طریقے سے رکھتی تھی. بعض اوقات مجھ سے لڑائی بھی کرتی تھی. اس کے بعد جب یہ ٹائم گزر گیا, کافی گزر گیا, اس کے بعد یہ کرونا آ گیا. اس کی وجہ سے ان کو میں نے پاکستان بھیج دیا. پاکستان بھیجنے کے بعد ان لوگوں کو تقریباً اس بات کو 3 سال ہو گئے ہیں. 2 سال کے بعد میری یہ طبیعت خراب ہوتی ہے. میرے دوستوں نے مجھے ان کو فون کیا ہوتا ہے, مجھے ٹریٹمنٹ کرایا 1 مہینے کے لیے مسقط سلطنت عمان میں. وہاں پہ ان لوگوں نے ساری ٹریٹمنٹ کرا کے جو انہوں نے کرنا تھا, اس کے بعد انہوں نے وہاں سے چھٹی مجھے ملی ہے. انہوں نے یہاں پہ بھیجا مجھے پاکستان لاہور. اس کے بعد اس نے مجھے ایک سر میں یہ بتائیں, اب دیکھیں آپ کی کہانی بہت دل دکھی ہے. آپ 3 دن بھی سنائیں گے تو میرا خیال ختم نہیں ہوگی. آپ کا 22 سال کا ریلیشن ہے, ہمارے ملک پاکستان سے بڑے وکلا بڑے افسر دیکھ رہے ہیں, کیا کہنا چاہتے ہیں ان سے؟ وہی تو میں کہنا چاہ رہا ہوں. انہوں نے مجھے پاکستان آنے کے بعد نا گھر میں قرآن خوانیاں کرائی ہیں. شکیل کو یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, بیمار ہو گیا, یہ مر جائے گا. اس نے میرے دوستوں کو فون کر کے میرا پیسہ انہوں نے کہا کہ منگا لیں. جتنا بھی پیسہ تھا نا, میں گولڈ کی شکل میں تھا, گولڈ کا کام میں کرتا تھا, اس کا پیسہ انہوں نے منگا لیا. منگا کے انہوں نے فیضان بٹ, جو کہ میناز کا بہت قریبی یہ ہے بندہ,
अब हमारी गवर्नमेंट से आप कुछ अपील करना चाहेंगे कि वो क्या कहना चाहते हैं इसका ना आप? जिस्मानी ताल्लुक है महनाज का फैजान भट्ट के साथ। वो ग्रीन टाउन में रहता है, बागड़िया में रहता है, महनाज एक ब्लॉक में रहती है, इनके घर के सामने ही था। जो भी था, मेरा ये पाकिस्तान से यही मुतालबा है कि जो इसने मेरा नुकसान जो भी किया है, इनको चाहिए कि मेरा ये सारा मुकम्मल करें, ताकि ये पाकिस्तान पुलिस वालों को पीछे लगाएं, जो भी लगाएं, मेरा ये काम करवाएं। इंशाल्लाह नाज़रीन, आपने जाना हमारे साथ मौजूद थे, बड़े डिसेबल पर्सन हैं जो कि मेहनत कश इंसान अपने जाने जाते थे, अपने इलाके में बड़ी अच्छी पहचान रखते हैं, मेहनत की दुनिया में अच्छा नाम रखते हैं, लाखों रुपया कमाया, बहुत बड़ा शाना लाइफस्टाइल था, लेकिन जब अपने ही बुरे हो जाएं तो बंदा इस तरह हो जाता है। अब इनके घर में एक वक्त का खाना एक वक्त का नहीं है। इनका स्क्रीन पर नंबर है, खुदारा को बड़ा वकला बड़ा अफसर इनकी मदद करना चाहिए, कर सकता है। इसी के साथ अपने मेज़बान मुदस्सिर को इजाज़त दें। देखते हैं CBN पाकिस्तान, देखते हैं सुंदर कानों को मेरा सलाम।